सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। पैराडाइज फंक्शन पैलेस महबूब नगर। अलहाज मुबीन अहमद खान स्टाफ रिपोर्टर रोज़नामा सियासत नागर कर्नूल बहैसियत रुकन डिस्ट्रिक्ट एक्रेडिटेशन कमेटी नागर कर्नूल मंतखब होने पर ज़िला हज सोसाइटी नागर कर्नूल के ज़ेर एहतमाम मौसूफ़ की क़यामगाह पर ज़िला नागर कर्नूल से ताल्लुक़ने वाले उर्दू सहाफ़ियों ने जनाब अलहाज मुबीन अहमद खान साहब की बकसरत गुलपोशी करते हुए तहनीत पेश किया गया। ज़िला नागर कर्नूल के मुख्तलिफ़ मकामात से तशरीफ़ लाने वाले उर्दू अखबारात के सहाफ़ियों में सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद नज़ीर अहमद नगर कर्नूल, अनीस अहमद खान नगर कर्नूल, साजिद कासमी कलवाकुर्ती, गौस मोहिउद्दीन कोल्हापुर, इस्माइल अचमपेट, फयाज़ कलवाकुर्ती, अब्दुल मुईज़ अचमपेट, मोहम्मद अकीलुद्दीन नगर कर्नूल व दीगर ने इस मौके पर उर्दू के फ़र्जशनास सहाफ़ी को इस ओहदे का हकीकी अहल करार देते हुए उन्हें मुबारकबाद पेश की और उन्होंने जनाब मोहम्मद मुबीन अहमद खान से अपनी नेक उम्मीदों का इजहार करते हुए ज़िला भर के उर्दू सहाफ़ियों के मसाइल की यकसुई और बहबूद के लिए सही करने की गुजारिश की। कमेटी में नहीं थे, एक्रेडिटेशन कमेटी में, लेकिन मैं यही समझता हूँ कि इनके जज्बे को देख के ही मजबूर होना पड़ा कि नागर कर्नूल जब से डिस्ट्रिक्ट बना है पहली मर्तबा जनाब मुबीन साहब को एक मौका फ़राहम किया गया। सबसे पहले मैं आप तमाम लोगों के तरफ से, चाहे वो फेडरेशन के ज़िम्मेदार हों, IJU के हों या जिनके भी हों, उन तमाम लोगों के तरफ से इनको मुबारकबाद पेश करता हूं जनाब मुबीन साहब को। बहुत ही खुशी की बात है कि नागर कर्नूल में पहली मर्तबा किसी सहाफ़ी को एक्रेडिटेशन कार्ड का मेंबर बनाया गया उर्दू मीडिया के जानिब से। काफ़ी जद्दोजहद रही, हमारा तजर्बा है 2007 से जब हम महबूब नगर में शामिल थे मुत्तहिदा डिस्ट्रिक्ट में, तो वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा कशमकश होती थी और हम लोगों को काफ़ी परेशानी उठानी पड़ती थी। चुनांचे ये वाक़या सिर्फ महबूब नगर मुत्तहिदा ज़िला तक नहीं रहा बल्कि नागर कर्नूल में इस तरीके से नाइंसाफ़ी होती रही। लेकिन इस मरतबा हम यही उम्मीद करते हैं कि मुबीन साहब हमारे लिए एक गिरां कदर मोती के जैसा है जो सभी के लिए चमकते रहेंगे और सभी की मेहनतों को रायगां होने से बचाएंगे। और जैसा कि मालूम है हमको कि बहुत सारे लोग एक्रेडिटेशन कमेटी में जो जिनका दबदबा रहता है वो एक दूसरे के कार्ड को छीनने की कोशिश तो ज़रूर कराते हैं, लेकिन मुबीन साहब से हम यही उम्मीद करते हैं कि एक्रेडिटेशन कार्ड उर्दू मीडिया के उर्दू सहाफ़ियों के तमाम लोगों को ज़रूर ये दिलाएंगे। हम तमाम की तरफ से नेक तमन्नाएँ, नेक ख्वाहिशात मुबीन साहब आपके लिए। अल्लाह ताला आपकी उम्र को दराज करे और आपकी खिदमत को मैं सलाम करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस खिदमत को कबूल फरमाए। आमीन। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह आज हमारे ज़िले नागर कर्नूल में एक्रेडिटेशन कमेटी के मुबीन साहब को जो मुक़र्रर करे हैं उसको मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि हमारे मुबीन साहब की सहाफ़त में कम रहे तो फिर भी जद्दोजहद ज़्यादा रही। हर मंडल में हो, ज़िले में, तालुक़े में हर आदमी को सहाफ़त उर्दू सहाफ़ी में रहने के लिए बहुत कोशिश कर रही और आगे भी उर्दू सहाफ़त के साथ अच्छी तरह खिदमत करने के वास्ते भी मैं इल्तिजा दे रहा हूँ। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये उर्दू सहाफ़त कार्ड एक्रेडिटेशन कार्ड को मंडल सतह तक भी हम लोग दिलाने की कोशिश करें और मुबीन साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप सभी की समझिए हमारे सब में पहले जो है ना हमारे सीनियर सहाफ़ी हमारे नज़ीर अहमद साहब रहनुमाई दगन स्टाफ रिपोर्टर, माशाल्लाह जो है ना करीब 20-25 साल की इनकी क्या बोलना एक्सपीरियंस है सहाफ़त की दुनिया में। उसी तरह से मौलाना है, तकरीबन लोग यहाँ पे जितने भी हैं इसके अंदर तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन के भी है और IJU के भी जो है ना पूरे साथियाँ यहाँ पे है, जो कि कलवाकुर्ती, कोल्हापुर, अचमपेट, नागर कर्नूल से जो है ना मुझे क्या बोलना चाहिए गुलपोशी करने के लिए मेरे मकाम तक आए हैं। मैं उनका बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। रही बात जो है ना ख़ास तौर से मैं फेडरेशन के जो हमारे जनाब MA माजिद साहब रियासती सदर का मैं शुक्रगुज़ार हूँ
جو کہ مجھ پہ امید رکھ کے جو ہے نا ماشاءاللہ سے مجھے اکریڈیشن کمیٹی میں ممبر بنانے کے لیے جو ہے نا لیٹر دیے ہیں وہاں سے. اس کے ساتھ ساتھ آئی جی یو کے بھی جو ہے نا جتنے بھی ذمہ داران ہے ناگر کرنول سے ہوں دو یا اسٹیٹ لیول سے بھی ہوں دو, جیسا کہ ہمارے سرینواس ریڈی صاحب ہے, میڈیا اکیڈمی کے چیئرمین, اور مدھو انا ہے, سب لوگ بھی جو ہے نا اس کے لیے سپورٹ کیے ہیں. اور خاص طور سے جو ہے نا میں اس میں ہمارے عامر علی خان صاحب کا بھی جو ہے نا بہت بہت شکر گزار ہوں, اور اسی طرح سے ہمارے کلکٹر صاحب کا, سب کا. تو رہی بات جو ہے نا ناگر کرنول کے تاریخ میں ایک چیز جو ہے نا پورے تلنگانہ کے جو جتنے بھی صحافی حضرات ہیں, میری اس بات کو غور سے آپ لوگ سنیے کہ ناگر کرنول میں جو ہے نا آج سے جب 4 سال پہلے جو کارڈز ایشو ہوئے ہیں میڈیا کے, اس کے اندر جو ہے نا خاص طور سے اردو میڈیا کے ساتھ میں بہت بڑی ناانصافی ہوئی. اس کے اندر اکریڈیشن کمیٹی کے اندر, اس کے اندر جو ہے نا ماشاءاللہ سے کلکٹر صاحب اور ماشاءاللہ سے تقریباً اس کے جتنے بھی ممبر تھے سب لوگ اچھے تھے. اکے دکے لوگ مل کے جو ہے نا یہ تقریباً اردو میڈیا کو جو ہے نا 15 سال کی صحافت میں جس کی ایکسپیرینس تھی, کارڈ جس کے آلریڈی رینیول تھے, تو بڑے بڑے پیپروں کے اردو پیپرز کو جو ہے نا کارڈوں کو رکا دیے گئے. تو لہٰذا ہم جب بھی جدوجہد کریں الحمدللہ اللہ کا کرم سے جو ہے نا ہمارے نذیر احمد صاحب اور تیلگو کے کچھ صحافی جو ہمارے ساتھ میں آئے, ہمارے ہندو بھائی جو ہے نا ہمارے ساتھ میں آ کے ہمارے ساتھ میں کندھے کو کندھا لگا کے ٹھہر کے جو ہے نا 4 بڑے پیپرز جو کہ جو ہے نا ماشاءاللہ سے جو رہنمائی دکن ہے, سیاست ہے, اعتماد ہے, صحافی ہے, یہ 4 پیپروں کو جو ہے نا رکایا گئے ہیں. یہ ان کے جو ہے نا جو کیا بولنا چاہیے صحافیوں کے کارڈز کو رکایا گیا جو کہ رینیول تھے. تو الحمدللہ فائٹ کر کے ہم لوگ اس زمانے میں فائٹ کر کے جو ہے نا تقریباً کارڈ کو ایشو کرانے میں ہم لوگ کامیاب ہوئے. تو اسی طرح سے ہماری ہمیشہ جدوجہد یہ کی چیز کی تھی کہ اردو میڈیا سے جو ہے نا نمائندگی ہونا چاہیے اکریڈیشن کمیٹی میں. ہر محاذ پہ ہم لوگ الحمدللہ اس چیز سے اس تعلق سے بات کیے ہیں ماشاءاللہ سے. تو اللہ کا بہت بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ مجھے موقع ملا ہے یہاں سے جو ہے نا میڈیا کیا بولتے ہیں اکریڈیشن کمیٹی کا ممبر بنایا گیا ہے, جس کے لیے میں سبھی کا بہت بہت شکر گزار ہوں. انشاءاللہ العزیز جہاں تک ہو سکے سب کے ساتھ انشاءاللہ مل کر انصاف کے ساتھ میں جو بھی صحافی کام کر رہے ہیں برابر ان کی انشاءاللہ کارڈ دلوانے میں انشاءاللہ برابر ہم کام کریں گے. اور خاص بات ایک بولنا آپ لوگوں کے ساتھ میں بھول گیا کہ مستخر محبوب نگر سے جو اردو صحافی ہے, خاص طور سے فیڈریشن اور آئی جی یو کے جو صحافی ہے, جس کے اندر قابل ذکر ہمارے سینئر صحافی جناب مجیب صاحب ہیں, اور ہمارے تقی حسن تقی صاحب ہیں, اور ہمارے جعفر بھائی ہیں, اور اسی کے ساتھ احد صدیقی صاحب ہیں, اور ہمارے ملا شہاب الدین صاحب ہیں, اوکے علیم بھائی ہیں. اسی طرح سے کئی لوگ جو ہے نا خاص طور سے جب یہ کارڈز 4 سال پہلے اردو صحافیوں کے ساتھ ناانصافی جب ہو رہی تھی تو یہ لوگ کا بھی جو ہے نا بہت سپورٹ رہا ماشاءاللہ سے, اور آلریڈی جو ہے نا پورے ڈائریکشن دے رہے تھے ماشاءاللہ سے. سب لوگ جو ہے نا بہت کوآپریٹ کیے سمجھے ماشاءاللہ سے اس چیز کے لیے. میں ان کا بھی بہت بہت شکر گزار ہوں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.